अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे उमर नाम की 4 शख्सियत के बारे में कि जिन्होंने तारीख़ रकम की हुई है। सबसे पहले एक नेशनलिस्ट, एक कौम परस्त उमर की बात करते हैं, जिसको अपने अरब होने पर बहुत फ़ख्र था, जिसको अपने कुरैशी होने पर बहुत नाज था। सबसे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सख्त मुखालफत करने वालों में से थे, लेकिन अपने अखलाक की वजह से वो तब भी मशहूर थे और बाद में भी फिर वो मशहूर हुए। अल्लाह ताला ने जब उनको इस्लाम के नूर से मुनव्वर किया तो उनकी शख्सियत जो है वो 360 डिग्री पर चेंज होकर रह गई। हज़रत उमर के इस्लाम लाने के बाद बहुत सारे लोगों ने इस्लाम कबूल किया और इस्लामिक पॉलिटिक्स में हज़रत उमर का बहुत बड़ा रोल है। बहुत सारी इस्लाहात ऐसी हैं इस्लामिक वर्ल्ड में जो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जारी की अपने दौरे हुकूमत में, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यानी अरसे में भी जब वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे तो बहुत सारी इस्लाहात ऐसी थी जो उनका मशवरा था और वो राइज हुई। मिसाल के तौर पर अज़ान देना, मुसलमानों को नमाज के लिए जमा करना, ये उनकी एक तजवीज़ थी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुसलमानों में बहुत अहमियत की हामिल शख्सियत हैं। वो अपने दौर के बेहतरीन हुक्मरानों में माने जाते हैं, गिने जाते हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ख़लीफ़ा बनाने में सबसे बड़ा रोल जो है वो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अदा किया। और जब उनकी अपनी बारी आई, यानी जब वो ख़ुद ख़लीफ़ा बने, तो उनका जो 10 साला दौर हुकूमत है वो मुसलमानों का तारीख़ी दौर हुकूमत है। उसका मुसलमानों का और इस्लाम का अरूज जो है वो उन 10 सालों में आपको देखने को मिलेगा। अपने दौरे हुकूमत में उन्होंने उस वक्त की 3 हुकूमतें, 2 सुपर पावर और एक ज़ैली हुकूमत जो थी रोमन एम्पायर की मिस्र में, उनको शिकस्त दी। सबसे पहले जंग यरमूक जो रोमियों के ख़िलाफ़ लड़ी गई, उसमें हज़रत खालिद बिन वलीद कमांडर थे। तो वो जंग जो है वो रोमी हारे और वहाँ शाम से उनका इनखला हुआ। फिर उसके बाद कादसिया जंग जो हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की क़यादत में लड़ी गई, तो वहाँ पे ईरानियों को सफाया हुआ। और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़िंदगी के आखिरी अदवार में, यानी मिस्र हज़रत अमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फ़तह किया। और तारीख़ हज़रत उमर को एक बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर के नाम से भी जानती है। हज़रत उमर का 10 साला दौरे हुकूमत जो है वो बहुत सारी इस्लाहात नाफिज़ करने, कानून की पासदारी और कानून का एहतराम और कानून को हर शहरी के लिए लाज़िम बनाने में उनका बहुत बड़ा रोल है। आज भी आपने एक वर्ड सुना होगा उमर लॉ, जो ये नॉर्दर्न जो कंट्रीज़ हैं यूरोप की, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ जिनको कहा जाता है, वहाँ पे नाफिज़ है, आप लोग सुनते हैं। और हज़रत उमर की काफ़ी ऐसी खिदमात हैं। इसी वजह से माइकल एच हार्ट ने अपनी मशहूर ज़माना किताब दी 100 में उनका नंबर जो 52 लिखा है। और जब उनसे पूछा गया कि आपने एक सिर्फ़ खलीफा को अपनी इस लिस्ट में 100 बाअसर शख्सियात की लिस्ट में क्यों शामिल किया, तो माइकल एच हार्ट ने कहा कि वो बहुत बड़े एडमिनिस्ट्रेटर थे, यानी वो मैनेजमेंट बहुत अच्छी करते थे। उनकी तर्ज़ हुक्मरानी जो है वो एक रोल मॉडल है किसी भी हुक्मरान के लिए। उमर नाम की दूसरी शख्सियत उस वक्त सामने आई जब बनो उमैया की एक ताकतवर और ज़ालिम तरीन हुकूमत थी, जब हर तरफ जो है वो उनके हुक्मरान अपनी अयाशियों में मसरूफ़ थे। हर तरफ जुल्म व जबर की एक दास्तान थी, लोगों की ज़मीनों पर कब्ज़े थे और एक ज़ालिम हुकूमत जो है वो एक राज थी। लेकिन ज़ाहिर है वो मुसलमान हुकूमत थी, मुसलमानों का अरूज तो था, लेकिन वो एक बादशाहत थी, वो कोई खिलाफत नहीं थी। तो लोग बहुत ज़्यादा तंग थे बनु उमैया की हुकूमत से। तो उस वक्त उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ की शख्सियत जो है वो सामने आई। वो खलीफा जिस तरह बने वो एक अलहदा कहानी है, लेकिन आप इससे अंदाज़ा करें कि तारीख़ उनको क्यों इतनी अहमियत देती है, क्यों उनको याद रखती है कि वो अपनी ज़िंदगी को चेंज करने में, अपनी ज़िंदगी को तब्दील करने में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, यानी हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से भी बाजी ले गए। क्यों, मैं आपको मिसाल देता हूँ कि एक शख्स जो है वो टफ़ माहौल का आदी है, वो सहराओं में रहता है, वो ऊँट चराता है, मुशक्क़तें झेलता है, सख्तियाँ उठाता है। उसके लिए जब वो खलीफा बनता है तो एक सादगी की ज़िंदगी गुजारना कोई इतना बड़ा मुश्किल काम नहीं है। लेकिन अगर आप हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ को देखें तो वो एक शहज़ादे थे, हुकूमती ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे, शहज़ादों की तरह उनकी परवरिश हुई थी। कभी उन्होंने कोई इतनी मुशक्क़त का काम नहीं किया, कभी सहराओं में ज़िंदगी नहीं गुजारी, मखमल के बिस्तरों पे वो सोते थे। लेकिन जैसे ही वो खलीफा बने, उन्होंने इस ज़िम्मेदारी को इतना अपने लिए अहम समझा कि अपनी ज़िंदगी जो है वो बिल्कुल ही चेंज कर दी। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने सबसे पहला काम ये किया, बनो उमैया की हुकूमत ने जितनी ज़मीनें जो हैं
وہ قبضے میں لی ہوئی تھی وہ انہوں نے ان مالکان کو جو ان کے اصل مالک تھے ان کو واپس کرنا شروع کر دی. تو کافی اصلاحات انہوں نے لانی شروع کر دیں، یعنی ان کو عمر ثانی کا خطاب بھی دیا جاتا ہے، یعنی یہ ریزمبلنس جو ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ان کی جوڑی جاتی ہے. 2 سال کا ان کا دور حکومت ہے، اتنا ہی جتنا حضرت ابوبکر صدیق کا تھا، لیکن ان کے دور حکومت میں آپ کو بے مثال ایمان افروز واقعات جو میں حضرت عمر بن عبدالعزیز کے ملیں گے، اور اس قدر بہترین شخصیت تھے. یعنی آپ ان کا حکمرانی کا لیول چیک کریں کہ جب کبھی بھی ان کا کوئی ذاتی کام آتا تھا تو وہ دیے کی لاٹ کو بجھا دیتے تھے کہ میرا ذاتی کام ہے تو اس میں حکومتی جو ہے عوامی پیسے پہ جو تیل ہے اس کو میں خرچ نہیں کرنا چاہ رہا. لیکن آج کے دور میں دیکھیں، یعنی تصور بھی کوئی کر سکتا ہے کہ اس قدر احتیاط جو ہے وہ ایک حکمران کر رہا ہے. تو اس لحاظ سے عمر بن عبدالعزیز کی شخصیت بھی مسلمانوں میں بہت اہمیت کی حامل ہے. 1912 میں اٹلی نے جب لیبیا پر قبضہ کیا تو اس وقت عمر نام کی ایک تیسری شخصیت جو ہے وہ سامنے ابھر کر آئی. یہ عمر مختار تھے جو لیبیا کے رہنے والے تھے، اپنی قوم سے بہت محبت کرنے والے، اپنے ملک سے پیار کرنے والے تھے. ان کو غیر ملکیوں کا قبضہ جو ہے وہ پسند نہیں تھا اور یہ اپنی قوم کو وہاں ان کے قبضے سے آزاد کروانا چاہتے تھے. تو انہوں نے اٹالین فوج کے خلاف ایک محاذ کھولا. ان کے تھوڑے سے لوگ تھے لیکن یہ صحراؤں کے راستوں سے بہت اچھی طرح واقف تھے. تو انہوں نے ایک مزاحمتی تحریک جو ہے اٹلی کی فوج کے خلاف کھولی. وہ آتا، اٹلی کی فوج پر حملہ کرتا، اس کی رسد روکتا، ان کی افرادی اور مالی قوت کو نقصان پہنچاتا اور صحراؤں میں غائب ہو جاتا. تو گوریلا وارفیئر کے ذریعے انہوں نے بہت زیادہ نقصان جو ہے اٹالین فوج کو پہنچایا. آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اکیلا ایک شخص اپنے چند تھوڑے سے لوگوں کے ساتھ 20 سال تک اٹالین فوج کا درد سر بنا رہا اور 20 سال تک اٹلی کی فوج جو ہے وہ اس شخص کو گرفتار نہ کر سکی. لیکن آخرکار 20 سالوں کے بعد ایک جھڑپ میں یہ زخمی ہوئے اور فوج نے پھر ان کو گرفتار کر لیا. خوف اس قدر تھا کہ 70 سال کے بوڑھے شخص کو بھی بیڑیاں اور ہتھکڑیاں پہنائی گئی تھیں. انہوں نے پھر وہاں پہ ایک سول کورٹ جو ہے وہ بنائی اور اس میں ایک مقدمہ چلایا عمر مختار کے اوپر اور ان کو سر عام پھانسی کا آرڈر دلوایا. تو حضرت عمر مختار کا یہ جو ماورائے عدالت قتل ہے یہ اطالویوں کے سر پر ہے. تو یہ بھی ایک شخصیت مسلمانوں میں بہت اہمیت کی حامل ہے کہ لوگ ان کو ایک بہادر کے طور پر مانتے ہیں، ایک ایسے شخص کے طور پر جانتے ہیں جو اپنی قوم کے لیے یعنی اپنی جان لڑ سکتا ہے. اور انہوں نے یہ بھی ثابت کیا کہ جنگ جو ہے وہ تعداد کی وجہ سے نہیں لڑی جاتی، وہ آپ کے پاس ایک جذبہ ہونا چاہیے، آپ کے پاس ایک مقصد ہونا چاہیے. ہالی ووڈ نے ان کی زندگی پر ایک مووی بنائی ہے لائن آف دی ڈیزرٹ کے نام سے، وہ آپ کو ضرور دیکھنی چاہیے. 1979 میں سوویت یونین نے جب افغانستان پر قبضہ کیا تو ان کے خلاف مجاہدین پھر اٹھے اور انہوں نے اس کو جہاد سمجھ کر ایک ایسی جنگ لڑی کہ اس وقت کی سپر پاور USSR 10 سال تک افغانستان میں پھنسی رہی اور آخرکار وہ شکست کھا کر یہاں سے بھاگ کھڑی ہوئی. اور جب 1999 میں واپس چلی گئی تو افغانستان جو ہے خانہ جنگی کی طرف چلا گیا. تو خانہ جنگی کو روکنے کے لیے عمر نام کی ایک چوتھی شخصیت جو ہے وہ سامنے آئی اور ان کو ملا عمر کہا جاتا ہے. تو ملا محمد عمر کے نام سے میرا خیال ہے کوئی بھی ناواقف نہیں ہوگا. انہوں نے افغانستان میں خانہ جنگی کو ختم کیا. طالبان کی تحریک نے 1996 میں وہاں پہ ایک حکومت قائم کی جس کو سب سے پہلے پاکستان اور سعودی عرب نے تسلیم کیا. تو یہ بہترین حکومت انہوں نے چلائی ہے. وہاں پر جو کافی عرصے سے یعنی 60-70 سال سے ایک خانہ جنگی ایک جنگ کا ماحول رہا، ان کے 5 سالہ دور حکومت میں بالکل امن رہا. تو اور انہوں نے اسلامی شریعت وہاں پہ نافذ کی، کوئی دفتر نہیں بنایا، کوئی بہت بڑے محل نہیں بنائے، یہ سادگی کی زندگی گزارتے تھے، چٹائی پر بیٹھ کر اپنے سارے دفتری معاملات جو ہے وہ دیکھتے تھے. ہمارے بہت سارے لوگ جو یہاں پر پاکستان میں خلافت کے دائی تھے جیسے ڈاکٹر اسرار احمد صاحب، وہ بھی ظاہر جا کر ان کے ساتھ انہوں نے ملاقات کی اور وہ بڑا فالو کرتے تھے. اسلام کے سروائیول کے لیے اس شخص کی بہت زیادہ خدمات ہیں. لیکن ظاہر ہے پھر دشمن کو یہ بات جو ہے وہ پسند نہیں آئی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک نظام سامنے آ رہا تھا اور یہ پچھلی جو جنگ تھی USSR کے خلاف امریکہ نے جو سازشیں کی وہ ظاہر نظام کی جنگ تھے تو وہ دونوں طرف عیسائی، امریکہ بھی عیسائی ہے اور روس بھی عیسائی، لیکن نظام ڈیفرنٹ تھا. ان کا کیپٹلزم تھا اور روس کا نظام جو ہے وہ کمیونزم تھا. تو یہاں اسلامک اکنامکس جو ہے وہ سامنے آ رہی تھی تو پھر انہوں نے سوچا کہ یہ نظام تو پھر ہم نہیں چلنے دیں گے. تو اس طرح کا پھر یہ ایک 9/11 کا واقعہ آپ کو پتہ ہے وہ
किया गया और उसकी पादाश में अफ़गानिस्तान पर हमला किया गया। तो फिर ये मुल्ला मोहम्मद उमर भी उमर मुख्तार की तरह एक अलग से इन्होंने एक मुज़ाहमती तहरीक शुरू की और वो अफ़गान जंग आज तक जारी है और उसमें फिर पाकिस्तान भी उसकी ज़द में आया और बहुत ज़्यादा नुकसान पाकिस्तान में उठाया है। लेकिन अफ़गान तालिबान ने 20 साल से वहाँ पे नेटो फ़ौज जो थी 48 मुल्कों की फ़ौज और अमेरिकी फ़ौज उनकी नाक में दम किए रखा है। आज तक वो जंग जारी है, किसी नतीजे पर नहीं पहुँची। और अगर आज भी मुआहदा करके अमेरिकी हुकूमत वापस चली जाती है, फ़ौज वापस बुला लेती है, तो हम इसको अमेरिका की शिकस्त ही तस्लीम करेंगे, क्योंकि जो वसाइल अमेरिका के पास थे तालिबान के पास वो वसाइल नहीं थे। तो मुल्ला मोहम्मद उमर की शख्सियत जो है वो चौथी एक ऐसी उमर नामी शख्सियत है कि जिन्होंने तारीख़ में अपना नाम अमर करवाया है।